बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट लाजमी किया करें। सो आज हम करेंगे अलाइड स्कूल हॉलीडे पैक ग्रेड 7 सब्जेक्ट इस्लामियत। तो स्टार्ट करते हैं जी। दिए गए दर्ज झैल अस्माए हसना ज़बानी याद करें, आपने याद करने हैं और इनका जो तर्जमा है वो आपने यहाँ पे लिखना था। तो यहाँ पे मैंने लिखा है, इसको देख लें। अल खालिकु पैदा करने वाला, अल बारियु ठीक ठीक बनाने वाला, अल मुसव्विरु सूरत बनाने वाला, अल गफ्फारु बख्शने वाला, अल कहारु ज़बरदस्त गालिब, अल वहाबु बेहिसाब देने वाला, अल रज़ाकु सबको रिज़्क देने वाला, अल फत्ताहु फैसला करने वाला, अल अलीमु सब जानने वाला, अल काबिज़ु रोक लेने वाला, अल बासितु कुशादगी देने वाला, अल खाफिज़ु पस्त करने वाला। ठीक है जी। तो इस तरह से ये जो मीनिंग है आप देख लें, इसको आपने जो है ना इसको राइट कर लेना है। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। अब ये सारे क्वेश्चन ही हैं आपके पास। ख़त्म नबूवत के मौजू पर कुरान मजीद की आयत करीमा और मुस्तनद अहादीस मुबारक मा तर्जमा तलाश करके लिखिए। अब जो इनकी हदीस है वो आप देख लें। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं। सही बुखारी हदीस नंबर। ठीक है जी। तो ये यहाँ पे हमने लिख दिया है। ठीक है जी। अच्छा, अब इसकी आयत जो है वो यहाँ पे मिस होगी। आयत का जो तर्जमा मैंने यहाँ पे लिखा है यही वाला आपने यहाँ पे लिख देना है। ठीक हो गया। ये जो आयत का तर्जमा है ना, वो आपने आयत का तर्जमा भी लिखना था ना। तो ये हदीस है, तो ये इसको अगर आप थोड़ा सा स्मॉल कर लें तो ये वाला तर्जमा इधर आ जाएगा। यहाँ पे भी हो गया ये एडजस्ट, और यहाँ पे भी हो जाएगा, क्योंकि उन्होंने आयत भी पूछी थी और ये क्वेश्चन वही वाला है। ठीक है। तो उन्होंने पूछा है जी, ख़त्म नबूवत के वाले से सूरत हज़ाब की आयत नंबर 40 तर्जमा के साथ लिखें। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं हैं, बल्कि वो अल्लाह के रसूल हैं और तमाम अंबिया के ख़ातम यानी सिलसिला नबूवत को ख़त्म करने वाले हैं, और अल्लाह हर चीज़ का खूब इल्म रखने वाला है। तो ये जी उसकी आयत का तर्जमा है। तो यही वाला अगर आप इधर लिख देंगे तो ये ख़त्म नबूवत वाली आयत हो जाएगी आपकी। ठीक है। तो यहाँ पे जी आपने इसको जो है ना वो राइट कर देना है। आयत को भी इधर भी ये राइट करनी है ऐसे ही, और यहाँ से आपने फिर इसको यहीं पे कॉपी कर लेना है। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी आपके पास, कुरान और सुन्नत में मज़कूर चंद फरिश्तों के नाम लिखने हैं आपने और उनके काम लिखने हैं। ये तो सबको पता ही होगा कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम वही लाने वाले, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मलकुल मौत कहा जाता है जी, जान निकालने वाले, हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम हवा और बारिश को बरसाने वाले, हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम शोर फूंकने वाले या क़यामत के दिन अल्लाह के हुक्म से शोर फूंकने वाले। तो ये सारा इस तरह से करके आप जो है ना राइट कर सकते हैं। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। रमज़ान मुबारक के रोज़े फ़राइज़ हैं, फ़र्द हैं, लेकिन नफली रोज़े क्या हैं? तारीफ़ लिखी है और उन रोज़ों की एक फ़हरिस्त आपने बनानी थी। नफली रोज़े वो रोज़े हैं जो फ़र्ज़ या वाजिब नहीं, ठीक है, वाजिब नहीं हैं, बल्कि इंसान अपनी मर्ज़ी और सवाब की नीयत से रखता है। इन्हें रखने पर सवाब मिलता है और छोड़ने पर कोई गुनाह नहीं। ठीक है। छोड़ने पर कोई गुनाह नहीं होता। ये अल्लाह का कुर्ब हासिल करने, नेकियों में इजाफे और फ़र्ज़ रोज़ों की कमी पूरी करने का बेहतरीन ज़रिया है। ठीक है जी। ये इसकी तारीफ़ होगी। अब आप नेक्स्ट देख लें कौन कौन से हैं। शव्वाल के 6 रोज़े होते हैं, याम बैस के रोज़े हैं। ठीक है। मीन जो चांद की जो वो तारीख़ होती है ना, 13, 14, 15, उसके रोज़ों को याम बैज़ उनको कहा जाता है, उसके रोज़े आ जाएंगे। आगे है पीर और जुमेरात के रोज़े जो हैं ये हमारे नबी कसरत से रखा करते थे। आगे है योम अरफा का रोज़ा। ठीक है। और आशूरा का रोज़ा है, शबान के रोज़े हैं। ठीक है। तो इस तरह से करके जो है ना आपने इनको जो है वो इस तरह से राइट कर देना है। तो ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं जी। रसूल अकरम ख़ातमुन नबीयीन की अतात के हवाले से अहादीस और आयात और हदीस जमा करनी है और उनका तर्जमा जो है वो यहाँ पे आपने लिखना है। और जो कुछ रसूल तुम्हें दें ये आयत है, ठीक है, उसे ले लो और जिससे मना करें इससे रुक जाओ। तो ये सूरतुल हशर की आयत नंबर 7 है। जिसने रसूल की अतात की इसने दर हकीकत अल्लाह की अतात की। ये सूरतुल निसा की आयत नंबर 80 है। आगे बेशक तुम्हारे लिए रसूल की ज़िंदगी में बेहतरीन नमूना है। ये सूरत अहज़ाब की आयत नंबर 21 है। आगे हदीस पे आ जाते हैं। मैं तुम में 2 चीज़ें छोड़कर जा रहा हूँ, जब तक इन्हें मजबूती से पकड़े रहोगे कभी गुमराह नहीं होगे। अल्लाह की एक जो है वो अल्लाह की किताब और इसके नबी की सुन्नत। ठीक है जी। तो इमाम मालिक की ये हदीस है। उसके बाद है मोता इमाम मालिक की दूसरी हदीस है जी, नमाज ऐसे पढ़ो जैसे तुम मुझे नमाज पढ़ते हुए देखते हो। तो ये सही बुखारी में हदीस है। ठीक है जी। तो इस तरह से करके आपने लिख देना है। मैं आपको शो करवा दूँ इस तरह से, ये देख लें मैंने किस तरह से राइट किया हुआ है ये वाला भी। ठीक है जी। तो इस तरह से करके जो है ना आपने इसको राइट कर लेना है। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। नेक्स्ट पेज पे जी क्या दिया हुआ है, मेहनत की अजमत का मफहूम जाने और रोज़मर्रा के कामों में वालिदैन का हाथ बटाएं और जो काम आप करते हैं उसकी फहरिस्त बतानी थी आपने। मेहनत का मतलब है लगन, दिल लगा कर काम करना है। 2 यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे दिल आएगा। ठीक है।
دل لگا کر ایمانداری سے کام کرنا، اسلام میں محنت کرنے والے کو اللہ بہت پسند کرتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ اس ذات کو پسند کرتا ہے جو محنت کر کے کماتا ہے۔ میں درج ذیل کاموں میں اپنے والدین کا ہاتھ بٹاتا ہوں اور روز صبح اٹھ کر اپنا بستر ٹھیک کرتا ہوں، کھانے کے بعد امی کے ساتھ مل کر برتن اٹھاتا ہوں، شام کو چھوٹے بھائی کو ہوم ورک کرنے میں مدد کرتا ہوں، جب ابو تھکے ہوئے آتے ہیں ان کے لیے پانی کا گلاس لے کر آتا ہوں، ابو کو دکان سے سودا لانے میں مدد کرتا ہوں۔ تو اس طرح سے آپ جو کوئی بھی کام کرتے ہوں گے آپ وہ والے کام جو ہے نا وہ آپ یہاں پہ رائٹ کر سکتے ہیں۔ تو آپ کا یہ والا کویشچن بھی انشاءاللہ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ نیکسٹ پیج پہ نیکسٹ جو کویشچن دیا ہوا ہے وہ ہے جی حضور اکرم خاتم النبیین پر نازل ہونے والی پہلی وحی سورۃ الگ نازل ہوئی تھی، جو اس کی 5 آیات کا آپ نے ترجمہ لکھنا تھا وہ یہاں پہ میں نے لکھ دیا ہے۔ پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا انسان کو جمے ہوئے خون سے، پڑھو اور تمہارا رب سب سے زیادہ کرنے والا ہے، مہربان ہے، ٹھیک ہے، جس نے قلم کے ذریعے علم سکھایا انسان کو، وہ سکھایا جو وہ نہ جانتا تھا، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ نے جو ہے نا اس طرح سے کر کے اس کو رائٹ کر دینا ہے، تو آپ کا یہ کویشچن کمپلیٹ ہو جائے گا۔ نیکسٹ پیج پہ چلتے ہیں۔ کویشچن نمبر 8 آپ کو دیا ہوا ہے، سیرت طیبہ کا مطالعہ کریں اور آپ خاتم النبیین کے صبر و شکر کا کوئی ایک واقعہ جو ہے وہ آپ نے رائٹ کرنا ہے۔ سو یہاں پہ جو میں نے لکھا ہے اس کو آپ دیکھ لیں۔ حضور اکرم خاتم النبیین کی زندگی صبر و شکر کا روشن ترین نمونہ ہے۔ آپ کی سیرت سے صبر و شکر کا ایک ایمان افروز واقعہ طائف ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم دین حق کی تبلیغ کے لیے طائف تشریف لے گئے تو وہاں کے سرداروں نے آپ کی بات سننے کی بجائے اوباش لڑکوں کو آپ کے پیچھے لگا دیا۔ انہوں نے آپ خاتم النبیین یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اس قدر پتھر برسائے کہ آپ کے جوتے خون سے تر ہو گئے۔ ایسے کٹھن اور تکلیف دہ لمحات میں بھی آپ صبر و استقامت کا دامن تھامے آپ نے، ٹھیک ہے، تھامے رکھا، یہاں پہ نہیں لکھ لیں، تھامے رکھا۔ جب فرشتے نے طائف والوں کو 2 پہاڑوں کے درمیان پیس دینے کی اجازت مانگی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ نہیں، بلکہ مجھے امید ہے کہ اللہ ان کی نسلوں سے ایسے لوگ پیدا کرے گا جو صرف ایک اللہ کی عبادت کریں گے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک واقعہ ہے، آپ نے اس کو رائٹ کر دینا ہے۔ میں آپ کو شو کروا دوں، ظاہر ہے تھوڑا لانگ ہو رہا تھا، شارٹ تھی آپ کے پاس جگہ یہاں پہ، اس طرح سے کر کے، ٹھیک ہے۔ پھر مینیج کیا، آپ اس کو تھوڑا چھوٹا چھوٹا کر کے لکھیے گا، ٹھیک ہے، پھر ہی مینیج ہوگا۔ یہ اس طرح سے کر کے آپ اس کو رائٹ کر سکتے ہیں، یا آپ ادروائز یہ کر سکتے ہیں کہ یہ جو دعا ہے آپ اس کو پوری دعا کو نہ لکھیں بلکہ آپ یہ کہہ دیں کہ اجازت مانگی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار کر دیا اور ان کو دعا دی ہے، طائف والوں کے لیے دعا کی یا ان کی ہدایت کے لیے دعا کی، یہ کر دیں گے تو یہ پھر بھی آپ کا جو ہے نا وہ کویشچن کمپلیٹ ہو جائے گا۔ نیکسٹ کویشچن ہے جی، لاسٹ کویشچن ہے، سیرت طیبہ کا مطالعہ کریں اور آپ خاتم النبیین کے سادہ طرز زندگی پر ایک مختصر نوٹ لکھنا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام جہانوں کے سردار تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بہت سادگی سے گزرتی تھی۔ آپ کا کھانا بہت سادہ تھا، کبھی جو کی روٹی اور سرکہ کھا لیتے، کبھی کھجور اور پانی پر گزارا کر لیتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس بہت سادہ تھا، جو مل جاتا پہن لیتے، نیا پرانا کا فرق نہ کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں سامان بہت کم تھا، آپ چٹائی پر سوتے تھے جس کے نشان آپ کے یہاں پہ آنا ہے، ٹھیک ہے، بدن مبارک پر پڑ جاتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنے جوتے گانٹھ لیتے، کپڑے میں پیوند لگا لیتے، بکری کا دودھ خود دھو لیتے۔ بادشاہ ہونے کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم خادم کی طرح رہتے تھے۔ آپ کی زندگی ہمیں سکھاتی ہے کہ اصل عزت دولت اور بڑے گھر میں نہیں بلکہ قناعت اور اللہ کی رضا میں ہے۔ تو یہاں پہ آپ لائن لگا کے بھی، یہ جو 2 لائنز ہیں اگر آپ کی نہیں پوری ہو رہی تو یہاں پہ تو ویسے کافی جگہ ہے، آپ لائنز لگا کے نا اس کویشچن کو کمپلیٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ میں شو کروا دوں آپ کو میں نے کس طرح سے رائٹ کیا ہوا ہے، تو آپ نے اس کو جو ہے وہ اس طرح سے رائٹ کر لینا ہے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں۔ تھینک یو۔